अच्छा जी, इलान मस्क ने $44 अरब देकर ट्विटर कंपनी को खरीद लिया है, अपने कंट्रोल में ले लिया है, उसे प्राइवेट कर दिया है। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जिसके असरात पूरी दुनिया में देखे जाएंगे। दुनिया के सबसे अमीर तरीन शख्स ने बाकी सारी कंपनीज को छोड़कर ट्विटर में ही इन्वेस्टमेंट क्यों की, अगर उनको प्रॉफिट बनाना था। लेकिन ये बात सिर्फ प्रॉफिट तक महदूद नहीं है। इसीलिए पूरी दुनिया में इसके हवाले से प्रोडिक्शंस की जा रही हैं कि अब क्या होगा इंफॉर्मेशन की दुनिया में, जो कि सोशल मीडिया पर इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है, लोगों के ओपिनियंस किए जाते हैं। पूरी दुनिया में जब भी कोई बड़ा मामला होता है तो ट्विटर पर लोग अपने ओपिनियन शेयर करते हैं, लोगों को मोबिलाइज किया जाता है, हुकूमतें गिर जाती हैं बाज़ औक़ात। तो इतनी बड़ी डेवलपमेंट, इतनी बड़ी कंपनी एक शख्स के हाथ में आने से इसके क्या असरात होंगे पूरी दुनिया में, कुछ इसमें पॉइंट्स समझने के बुनियादी बहुत ज़रूरी हैं, जो मैं इस वीडियो के ज़रिए से भी बात करना चाहता हूँ, ताकि हम और आप इसको बुनियादी तौर पर समझ सकें। सबसे पहला पॉइंट तो है कि वैसे ही जितने भी बड़े बड़े न्यूज़ नेटवर्क्स हैं इस दुनिया में, जो बड़े बड़े नाम हैं, जो कि पूरी दुनिया में अब तक इंफॉर्मेशन को एक ख़ास तरीके से कंट्रोल करते थे, कौन सी न्यूज़ चलेगी, कौन सी नहीं चलेगी, कौन सा ओपिनियन चलना चाहिए, कौन सा नहीं चलना चाहिए, एक पूरा स्ट्रक्चर बना होता है एडिटोरियल, जिसको एक कंट्रोल तरीके से न्यूज़ दी जाती है, उनकी वैसे ही सोशल मीडिया पर हटी हुई है काफ़ी सालों से। वो इसलिए कि एक तो बिजनेस मॉडल उनका दिन ब दिन डाई डाउन होता जा रहा है, टीवी लोग देखते नहीं हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया पर न्यूज़ कंज्यूम करते हैं, और सोशल मीडिया पर न्यूज़ का इन लोगों के हाथ में कंट्रोल नहीं है। मीनिंग ये कि अगर कोई न्यूज़ चलानी है, लोगों को दिखानी है, तो अगर एक न्यूज़ नेटवर्क पे न्यूज़ चलती है तो कुछ ख़ास लोग उस न्यूज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। सोशल मीडिया पे ऐसा नहीं है। मैं और आप कोई भी जो भी इन्फॉर्मेशन न्यूज़ है, कोई लाइव अपडेट है, उसको शेयर कर सकते हैं, पूरी दुनिया उसको देख सकती है, और उस पर एक ख़ास इंडिविजुअल का या किसी ग्रुप का कंट्रोल नहीं होता। तो ऑलरेडी उनकी सोशल मीडिया से वो नाराज़ थे, या किसी तरह से सोशल मीडिया को रेगुलेट करना चाहते थे। ओवर द ईयर ऐसा हो रहा था। बहुत सारी कंटेंट मॉडरेशन, जितने भी बड़े बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, उनके बोर्ड्स बन रहे थे, टर्म्स एंड कंडीशंस के तरीके, उनकी जो कम्युनिटी गाइडलाइंस को डेवलप किया जा रहा था, एक ख़ास तरीके से एक ख़ास इंटेलेक्चुअल ग्रुप जो है, उन तमाम मॉडरेशन की टेक्निक्स को एक ख़ास नज़रिए में, एक ख़ास धारे में ला रहा था, जिसकी वजह से कंटेंट मॉडरेट किया जा रहा था। और अब लोगों का ये ख्याल था कि ट्विटर समेत बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी जो है वो अच्छी खासी सेंसरशिप करते हैं, और कुछ बातें जो हैं आप वहाँ पर नहीं कह सकते आज़ादी इज़हार के हवाले से। इलान मस्क को हमेशा इस बात से तकलीफ़ थी। उन्होंने अक्सर अपने इंटरव्यूज़ में भी कहा यह है कि सोशल मीडिया, स्पेशली ट्विटर जो है, वो एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, और वहाँ पर आज़ादी इज़हार को जिस तरह कंट्रोल किया जा रहा है उस तरह नहीं करना चाहिए। इनफैक्ट ये कंपनी बाय करने से पहले उन्होंने ये कहा था कि ट्विटर का जो सही पोटेंशियल है उसको वो अनलॉक करना चाहते हैं। मीनिंग ये कि जो भी बात कोई इस प्लेटफॉर्म पे कहना चाहे सोशल मीडिया पे, आज़ादी इज़हार के ज़रिए उन्हें ये मुकम्मल इजाज़त होनी चाहिए। हो सकता है उस बात से लोगों को तकलीफ़ हो सकता है वो ओपिनियन कंट्रोवर्शियल हो, लेकिन उनका ख़्याल ये है इलान मस्क का कि इंफॉर्मेशन को इस तरीके से सेंसर नहीं करना चाहिए जो कि अभी हो रही है। स्पेशली जब कोई लोगों के पॉलिटिकल ओपिनियंस होते हैं और लोग अपनी अपनी राय का इज़हार करना चाहते हैं, तो ये कंपनियां जो हैं वो उनको इजाज़त नहीं देती। हमने काफ़ी पिछले सालों में देखा है, बहुत सारे बड़े बड़े नाम जो हैं उनको ब्लॉक कर दिया गया है सोशल मीडिया पे। पॉलिटिकल फिगर्स होती हैं, रिलीजियस फिगर्स होती हैं, कुछ ममालिक में जहाँ पर लोग अपनी माइनॉरिटीज़ जो है अपनी सारी राय करना चाहती हैं तो उनको ब्लॉक कर दिया जाता है, वगैरह वगैरह। तो इलान मस्क का ये ख्याल है कि अगर ट्विटर पर ये आज़ादी नहीं दी गई, या कॉन्टेंट मॉडरेशन, जो लोगों की कंटेंट को मॉडरेट किया जाता है उसको, उसमें नरमी ना दिखाई गई, तो ये जमहूरियत के लिए, इंसानों की बका के लिए एक बहुत बड़ा मसला है, जिसके लिए वो अपने पैसे इस कंपनी में लगा रहे हैं, और इसको उस डायरेक्शन में ले जाना चाह रहे हैं जहां पर लोग ज़्यादा आज़ादी से अपनी राय का इजहार कर सकें। इसीलिए बड़े बड़े जो नेटवर्क्स हैं और बड़े बड़े जो इदारे हैं जो कि कंट्रोल तरीके से इंफॉर्मेशन को लोगों तक लाते हैं, वो इस मूव को पसंद नहीं कर रहे। उन्हें ये ख़तरा ये है कि इलान मस्क के आने के बाद ट्विटर पर मज़ीद आज़ादी देखी जाएगी, और मज़ीद लोगों को ये मौका दिया जाएगा कि अपनी आज़ादी का इजहार कर सकें खुले तरीके से। दूसरी बात उसमें ये समझनी ये है कि इस मूव को हुकूमतें, ख़ासकर ऐसी हुकूमतें जहाँ पर जमहूरियत की कमी देखी जाती है, जहाँ पर लोगों की राय की कमी देखी जाती है, जो अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट्स हैं, या जो ऐसी गवर्नमेंट्स हैं जो ख़ास नज़रिए को पुश करना चाहती हैं अपने शहरियों पर, या अपने जो भी उनके माइनॉरिटीज़ हैं उनको दबाना चाहती हैं, वो भी इस मूव को पसंद नहीं करती। क्योंकि आप ख़ुद सोचिए, इतना बड़ा नेटवर्क है जहाँ पर कोई भी आके कोई भी चीज़ शेयर कर सकता है। अब तक ये होता था कि अगर किसी हुकूमत को कोई ख़ास किस्म का नैरेटिव पसंद नहीं आता था तो वो ट्विटर को फ़ौरन
اپروچ کرتے تھے اور کہتے تھے کہ بھائی فلانے کا اکاؤنٹ بند کر دو، فلانے کا اکاؤنٹ بلاک کر دو۔ ایلان مسک کے آنے کے بعد اور اس نظریے کے آنے کے بعد کہ اب کانٹینٹ ماڈریشن کو لوز کیا جائے گا اور لوگوں کو کھلی آزادی دی جائے گی جو بھی کہنا ہے، حکومتوں کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ ایک انسان، ایک پرائیویٹ شخص، ایلان مسک جو ہے، اب اس کے پاس یہ اتنی پاور ہے کہ پوری دنیا میں انفارمیشن کا جو فلو ہے اور نیریٹو ہے، کہیں مظاہرے ہو رہے ہیں، کہیں رجیم چینج ہو رہی ہے، یا کوئی کسی ملک میں کوئی بہت بڑا پولیٹیکل ایونٹ ہے، تو اس پہ بھی اب اس کا انفلوئنس ہے اور حکومتیں اس کو بھی کنٹرول نہیں کر سکتی۔ زیادہ سے زیادہ حکومتیں کیا کریں گی؟ انٹرنیٹ ہی بند کر دیں گی اپنے ملک میں۔ اس کے پاس تو اب انٹرنیٹ بھی ہے۔ اسٹار لنک کمپنی ایلان مسک کی ایک ہے جس میں وہ سیٹلائٹ کے ذریعے مختلف ممالک میں، پوری دنیا میں انٹرنیٹ بھیجنا چاہ رہے ہیں۔ میننگ یہ کہ اب حکومتیں انٹرنیٹ کو، آئی ایس پیز کو بھی بین نہیں کر سکتی، اور اگر کریں گی تو لوگ سیٹلائٹ کے ذریعے ایلان مسک کا انٹرنیٹ جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ تیسرا پوائنٹ جو سمجھنا ہے اور ایک سب سے بڑا سوال ہے کہ اب پچھلے دنوں میں جتنے بھی بڑے بڑے یوزرز کو ٹویٹر پہ بین کیا گیا تھا، کیا وہ بینڈ اکاؤنٹس واپس آئیں گے؟ اسپیشلی سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، جن کے ملینز، اوور 80 ملین فالوورز تھے، ان کو بین کر دیا گیا تھا۔ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا ایلان مسک کے آنے کے بعد ایسے لوگ بھی واپس آ جائیں گے؟ اندازہ تو یہ لگ رہا ہے کہ وہی واپس آئیں گے، حالانکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ابھی اپنے ایک ریسنٹ انٹرویو میں فاکس نیوز پہ کہا ہے کہ ان کی خواہش نہیں ہے ٹویٹر پہ واپس آنے کی، کیونکہ وہ اپنا خود کا ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ کے نام سے شروع کر رہے ہیں، جو کہ پریٹی مچ ٹویٹر جیسا ہے۔ لیکن اگر وہ بھی واپس نہیں آتے تو ان کے جتنے سپورٹرز تھے، بڑے بڑے اور اکاؤنٹس تھے، ان کی بہت حد تک اب یہ امید کی جا رہی ہے کہ وہ سارے اکاؤنٹس واپس آئیں گے اور اسی طرح انفارمیشن کو اور اپنی اوپینینز کو پہلے شیئر کریں گے جیسے پہلے کرتے تھے، کیونکہ اب کانٹینٹ ماڈریشن کم ہو سکتی ہے یا ان کو مزید آزادی دی جا سکتی ہے۔ ایک اور بات اس میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ایلان مسک ٹویٹر کو اسی ڈائریکشن میں لے جائیں گے، یا جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں پر ماڈریشن کم ہوگی اور کسی کو بھی کچھ بھی کہنے کی اجازت ہوگی، تو دوسرے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑا یہ سوال ہے، بہت بڑا کمپٹیشن ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے لوگ جہاں پر زیادہ آزادی فیل کریں گے، یوزر جو ہیں وہ اس پلیٹ فارم کو یوز کریں گے، اور کمپٹیشن کی وجہ سے یہ باقی دوسرے پلیٹ فارم جو ہیں وہاں پر بھی یہ کانٹینٹ ماڈریشن کم دیکھنے کو مل سکتی ہے اور لوگوں کے لیے مزید آسانی ہو سکتی ہے اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے۔ تو ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا ٹف ٹائم دیکھنے کو مل سکتا ہے آنے والے دنوں میں، مہینوں میں، سالوں میں۔ اور ایک اور سب سے امپورٹنٹ بات جو سمجھنے والی ہے، آپ خود سوچئے، ایلان مسک جو کچھ سالوں پہلے تک، وہ ساؤتھ افریقن ہے، وہ امریکہ میں بھی بورن نہیں ہوئے، ایک امیگرنٹ جو کہ ساؤتھ افریقہ سے کینیڈا، پھر وہاں سے امریکہ موو ہو کر اتنا بڑا آدمی بنتا ہے، دنیا کا سب سے امیر انسان بنتا ہے، اس ایک شخص کا انفلوئنس پوری دنیا پر کتنا ہے، یہ سٹوری میرے خیال سے امریکہ کے علاوہ کسی اور ملک میں پاسبل ہی نہیں ہے۔ یہاں پر جو انوائرمنٹ ہے، جو اپرچونٹیز اویلیبل ہیں، اس میں ایلان مسک جیسا کوئی بھی شخص جو ہے وہ چاہے تو اپنے ایفرٹ کے ذریعے، اپنی انویسٹمنٹ کے ذریعے، اپنی آزادی اظہار کا جو حق ہے اس کے پاس، اس کے ذریعے پوری دنیا میں اتنا بڑا انفلوئنس پیدا کر سکتا ہے جو کہ اس وقت وہ کر رہا ہے۔ اور صرف سوشل میڈیا کی دنیا میں نہیں، میں نے انٹرنیٹ کی آپ کو مثال دی، اور اسپیس ایکس کی اسپیس ایکسپلوریشن، جتنے بھی ایونچرز ایلان مسک نے شروع کیے ہیں، یہ سٹوری امریکہ کے علاوہ آج کی دنیا میں شاید ہی کسی اور ملک میں پاسبل ہے۔ جتنی اپرچونٹیز یہاں پر اویلیبل ہیں، جتنی آزادی انویسٹمنٹ کے حوالے سے، اظہار رائے کے حوالے سے یہاں پر موجود ہے، ایلان مسک کے پاس اتنے پیسے ہونے کے باوجود وہ شاید کسی اور ملک میں کر بھی نہیں سکتے۔ So that is a very significant thing to understand about the potential جو کہ یہاں پہ لوگوں کے پاس ہے، خاص کر ایلان مسک جیسے لوگوں کے پاس ہے، کہ جو کہ اپنے انفلوئنس کی وجہ سے وہ دنیا کے کسی بڑی حکومت یا کسی بڑے ڈکٹیٹر یا کسی بڑے لیڈر سے زیادہ پاورفل ثابت ہو سکتے ہیں اور ہو رہے ہیں۔ اور یہ انویسٹمنٹ جو انہوں نے $44 بلین کی ہے، جس سے شاید چاہے تو پوری دنیا کی ہنگر، بھوک ختم ہو سکتی ہے، دنیا میں ہوم لیسنس ختم ہو سکتی ہے، لیکن یہ پیسہ وہ ایسی جگہ پر لگا رہے ہیں، یا اس کمپنی کو اگر جس ڈائریکشن میں وہ لے جانا چاہ رہے ہیں، اگر ایسا ہو گیا تو یہ پوری دنیا میں اکثر لوگوں کی لیے ایک بہت بڑی خوشی کی بات ہے، اور کچھ لوگوں کی نیندیں بھی اڑا دے گا، کیونکہ یہ انفلوئنس جو ان کے پاس ہے وہ شاید بڑی بڑی حکومتوں کے پاس بھی نہیں ہے۔ So I hope that makes sense. Let me know what you think in the comment section. ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ. That's it. See you next time.